बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 3 के हवाले से। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का आर्टिकल 3 जो कहता है कि ये रियासत की ज़िम्मेदारी है, और ये हमारा आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 3 है जो कहता है कि एलिमिनेशन ऑफ एक्सप्लॉयटेशन। एक्सप्लॉयटेशन से मुराद जो एलिमिनेशन है, ख़ात्मा है एक्सप्लॉयटेशन का, इस्तेहसाल का ख़ात्मा। अब इस्तेहसाल का जो ख़ात्मा है, और जिस तरीके से इसको एक्सप्लॉयटेशन भी कहते हैं, एक्सप्लॉयटेशन भी कहते हैं, एक्सप्लॉयटेशन का जो ख़ात्मा है वो हमारा आर्टिकल 3 है, और वो ये कहता है कि हर तरह का जो एक्सप्लॉयटेशन है उसका ख़ात्मा होना चाहिए, सोसाइटी से इस्तेहसाल का ख़ात्मा होना चाहिए। अब पहले मैं आपको इसका जो वर्डिंग है वो आपको पढ़ के सुनाऊंगा, और फिर हम इसके तशरीह में आएंगे। द स्टेट, ये रियासत की ज़िम्मेदारी है। शेल जहाँ आ जाए तो उसका मतलब है कि इसमें कोई इफ़ एंड बट नहीं है। द स्टेट शेल इंश्योर करेगी द एलिमिनेशन ऑफ ऑल फॉर्म्स ऑफ एक्सप्लॉयटेशन एंड द ग्रेजुअल फुलफिलमेंट ऑफ द फंडामेंटल प्रिंसिपल्स फ्राम ईच अकॉर्डिंग टू हिज एबिलिटी टू ईच अकॉर्डिंग टू हिज वर्क। अब इसको आप देखें कि जो हमारा आईन पाकिस्तान है वो ये कहता है कि ये रियासत की ज़िम्मेदारी है कि वो इंश्योर करे। क्या इंश्योर करे? वो इंश्योर करेगा कि एलिमिनेशन ऑफ ऑल फॉर्म्स ऑफ एक्सप्लॉयटेशन, वो एक्सप्लॉयटेशन की ऑल फॉर्म्स, हर तरह के इस्तेहसाल के ख़ात्मे में वो उसको यकीनी बनाएगा, इंश्योर करेगा कि ये जो एक्सप्लॉयटेशन है ये ख़त्म हो सके, इसका ख़ात्मा हो सके, और इससे हमेशा हमेशा के लिए जान छूट जाए। अब जब रियासत ये इंश्योर करवा देगी, और इसको इंश्योर करवाने के बाद फिर अगली जो ज़िम्मेदारी बन जाती है वो ये है कि एंड द ग्रेजुअल फुलफिलमेंट ऑफ द फंडामेंटल प्रिंसिपल्स, फिर जो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं उसको फिर आहिस्ता आहिस्ता इस्तेहसाल का ख़ात्मा करेगी। और फिर अवाम के जो राइट्स हैं, अवाम का जो एक सोसाइटी के अंदर का जो उनका इमेज है उसको बेहतर करने के लिए, इंसानियत का इमेज बेहतर करने के लिए वो ग्रेजुअली अपनी कोशिश शुरू कर देगी। जो बुनियादी प्रिंसिपल्स हैं, जो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स वो कहते हैं, जो पूरी दुनिया में माने जाने जाते हैं, उनको मद्देनज़र रखते हुए वो उनको बेहतर करने की शुरू कर देगी। फ्राम ईच अकॉर्डिंग टू हिज एबिलिटी, हर कोई अपनी एबिलिटी के मुताबिक, एंड ईच अकॉर्डिंग टू हिज वर्क, हर कोई अपने काम के मुताबिक, हर कोई अपनी एबिलिटी के मुताबिक ग्रेजुअली इसको मज़ीद जो है वो बेहतर करना शुरू कर देगा, और इस पर काम शुरू कर देंगे। ये रियासत की ज़िम्मेदारी है कि वो इस जो एलिमिनेट करे इस्तेहसाल को। अब इस्तेहसाल किसे कहते हैं? इस्तेहसाल इसे कहते हैं कि आप किसी एक को हकूक़ दे रहे होते हैं और किसी का हकूक़ आप छीन रहे होते हैं। किसी का कहते हैं ना कि किसी का इस्तेहसाल नहीं होना चाहिए। आप ये देखें कि मैं आपको हमारी जुडिशरी की एक मिसाल दूंगा कि एक दिन में 15 केस लगे हैं, और उसमें एक ताकतवर का केस है और 14 वहाँ पर गरीब पाकिस्तानियों के, आम पाकिस्तानियों के केसेस हैं। और अगर आप पूरा दिन उस ताकतवर का केस सुनते हैं, और आप रात को भी अदालतें लगा लेते हैं, आप दिन में भी, इतवार के दिन भी, छुट्टी के दिन भी आप अदालतें लगा लेते हैं, और आप उनके केसेस को सुनते हैं, और जो गरीब की बारी है वो नहीं आती और गरीब का केस नहीं सुना जाता, तो इसका मतलब यह है कि आप इस्तेहसाल कर रहे हैं आम आदमियों के साथ, आम जो सोसाइटी के लोग हैं उनके साथ इस्तेहसाल हो रहा है। इंसाफ अगर आपको ये लगने लग जाए हमारे माशरे में कि इंसाफ ख़ास लोगों के लिए है, जस्टिस सिर्फ ख़ास लोगों को मिलती है, तो फिर आप कहेंगे कि ये आम सोसाइटी के साथ इस्तेहसाल है, उनका हक़ मारा जा रहा है, उनसे इस्तेहसाल किया जा रहा है, और उनका हक़ उनसे छीना जा रहा है। फिर हम बात करते हैं, जैसे एक वक्त था कि जो जनूबी पंजाब के लोग थे उनका गिला रहता था, वो ये कहते थे कि शहबाज शरीफ अपनी हुकूमत में सारा कुछ ही लाहौर पे लगा रहे हैं, सारी जो तरक्की है वो लाहौर में ही वो पैसा लगा रहे हैं, और वो इस्तेहसाल कर रहे हैं जनूबी पंजाब के लोगों का। ये एक उस वक्त जब शहबाज शरीफ बतौर वज़ीर आला थे, एक जो इल्ज़ाम आता था जनूबी पंजाब के लोगों की तरफ से। तो इसको हमारी रियासत ये कह रही है, जहाँ इक्वलिटी ऑफ सिटीज़न का कंसेप्ट है कि आप इस्तेहसाल नहीं करेंगे,
اگر آپ نے کوئی نوکری ہے اور اس نوکری میں آپ نے کوئی شک رکھ دی ہے کہ وہاں صرف مسلمان ہی اپلائی کر سکتے ہیں، غیر مسلم اپلائی نہیں کر سکتے، حالانکہ ہمارا آئین پاکستان کا جو پریمبل ہے وہ بھی، اور ہمارے آئین پاکستان میں جو آگے فنڈامنٹل رائٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جو جس طریقے سے سٹیزن ایک مسلمان ہے پاکستان کا، ویسے ہی جو نان مسلم ہے وہ بھی پاکستان کا سٹیزن ہے، اس کے بھی وہی حق ہیں۔ تو اگر آپ کہتے ہیں جی کہ ٹیچر کی بھرتیاں آئی ہیں اور اسلامیات کے علاوہ اگر جو انگلش پڑھانی ہے اور انگلش بھی صرف مسلمان ٹیچر پڑھائے گا، تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ آپ استحصال کر رہے ہیں باقی مذاہب کا۔ تو یہ استحصال کی ایک اوورآل میننگ ہے۔ اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ ہم ایک طرف آرٹیکل 3 پڑھتے ہیں، جن کو آرٹیکل 95 کی بہت خیال ہے، جو آرٹیکل 95 کے لیے جنہوں نے بڑی بات کی ہے، جن کو آرٹیکل 63A کا خیال ہے، جن کو آرٹیکل 62 اور 63 کا خیال ہے، جن کو آرٹیکل 69 کا خیال ہے، میں ان سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ آرٹیکل 1 اور 2 کو جب ہم پڑھتے ہیں تو اس کے بعد آتا ہے آرٹیکل 3۔ آرٹیکل 3 کہتا ہے کہ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ انشور کرے ہر طرح کا استحصال کا خاتمہ۔ تو یہ بتایا جائے کہ کیا آج جب ہمارا ملک 1947 سے لے کے آج ہم 2022 میں پہنچ چکے ہیں، کیا ہمارے ملک میں جو استحصال ہے وہ ختم ہو چکا ہے؟ کیا ہمارے ملک میں جو تقسیم ہے وہ ختم ہو چکی ہے؟ کیا جس کا جو حق ملتا ہے ایکولی سب کو ملتا ہے، یکساں طور پر سب کو ٹریٹ کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ آپ اندازہ لگائیں کہ ہم اب 75 سالوں کے بعد بھی کہاں پہ کھڑے ہیں کہ آج بھی ایلیمینیشن آف ایکسپلائٹیشن نہیں ہو سکا، اور آج بھی جو ایکسپلائٹیشن کا ایک کنسیپٹ تھا وہ آج بھی قائم ہے۔ وہ جو جاگیردارانہ ایک سوچ تھی، استحصالی سوچ تھی سامراج کی، جو برطانوی سامراج ہمارے اوپر مسلط تھا، آج بھی وہی سوچ ہے۔ اب آپ دیکھیں آج ایک کیبنٹ کا اجلاس جو ایک ہماری جو یہ امپورٹڈ حکومت ہے، اس میں جو کابینہ تشکیل پائی گئی ہے، 34 کا جو کابینہ کے ممبران ہیں، ان 34 کابینہ کے ممبران میں 24 وہ ہیں جن کے خلاف کیسز ہیں۔ اب اندازہ لگائیں کہ 24 وہ لوگ ہیں جن کے خلاف کرمنل کیسز ہیں، جو یا ضمانت پر ہیں یا اشتہاری ہیں یا وہ عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں۔ تو پھر اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہوگا، وہاں کیسے ایلیمینیشن ہو سکے گی استحصال کی، کہ جس ملک میں حکومت کے 34 عہدیداروں میں سے 24 کرمنلز ہیں اور ان کے خلاف کیسز ہیں، اور جس ملک کا وزیر اعظم خود ضمانت پر ہے، اور جس ملک کا وزیر اعظم خود دہشت گردی کے مقدمات میں بھی جس کا نام ہے، جس کے خلاف کرپشن اور منی لانڈرنگ کے بھی مقدمات ہیں، پھر بتائیں کہ ہمارے ملک سے کیا کوئی ہماری ریاست نے ماضی میں کوشش کی ہے جو ایک ریاست کی ذمہ داری تھی، جو آئین پاکستان آرٹیکل 3 میں ذمہ داری عائد کر رہا ہے کہ انشور کیا جائے کہ ایلیمینیشن اور استحصال ختم کیا جائے گا، کیا وہ آج ختم ہوا ہے؟ نہیں ہوا۔ اس سوال کا جواب مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں، اور یہ ہمارا نظام ہے ہمارے ملک کا، اور ہم آئین شکنی کر رہے ہیں اور ہم باتیں کرتے ہیں آئین کے تحفظ کی، لیکن ہم خود بڑے آئین شکن ہیں اور ہم آئین کو توڑ رہے ہیں، اور ہم ایلیمینیشن آف ایکسپلائٹیشن کو جو پریکٹیکلی ہم نے رونت دیا ہے اس آرٹیکل کو اپنے پاؤں کے نیچے، اور ہم نے اس کے اوپر کوئی عمل درآمد نہیں کیا۔ انشاءاللہ کل آرٹیکل 4 کے اوپر بات کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔